اللہ तबारक व तआला ने जो पूरी कायनात बनाई है और उसके अंदर तवाज़न रखा है, हर चीज़ के अंदर तवाज़न है। तो ऐसा हैरत अंगेज़ तवाज़न है कि आज जदीद साइंसी आलात मौजूद हैं जो हर चीज़ को नापते हैं, हरारत को नापते हैं, गर्मी को सर्दी को नापते हैं, इसी तरह बहुत सारी चीज़ों को। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला फरमाया वाक़ीमुल वज़्न बिलक़िस्त वला तुख़्सिरुल मीज़ान। इसी तरह जिस तरह पूरी कायनात में तवाज़न है वो अल्लाह ने रखा है। इंसान की तरफ अल्लाह तबारक व तआला ने अंबिया कराम को भेजा अहकामात देकर कि तुम अपनी ज़िंदगी में तवाज़न रखो, क्योंकि पूरे माशरे के अंदर जो अखबारात में खबरें आती हैं, बदनज़मी है, बुराई है, लड़ाई झगड़े हैं और फसाद है, वो इंसान की वजह से होता है। सूरज सदियों से आ रहा है, उसकी वजह से कोई फसाद बर्पा हुआ न, चांद की वजह से फसाद बर्पा हुआ। बाकी मखलूकात भी अल्लाह ने जहाँ रखी हैं वो वहीं पर, जो जंगल के अंदर है उसी जंगल के अंदर रहती हैं अपनी ड्यूटी के मुताबिक। लेकिन इंसान का सिस्टम यह है कि ये हर मखलूक की जगह में दखल अंदाजी करता है। आप देखें कि फजाओं में ये घुस गया जो परिंदों की जगह थी, जहाज लेके वहां घुस गया। समुद्र के अंदर आप दोजे डालकर मछलियों के साथ भी अटकेलियां कर रहा है। सहराओं में, जंगलों में, हर जगह इंसान की कारम फरमाई है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने अंबिया को भेजा ताकि ये अपनी जिंदगी में तवाज़न रखें। अब वो तवाज़न क्या है? अल्लाह के हुक्मों के अंदर तवाज़न क्या है? जैसे 5 अरकान है इस्लाम के, कलमा, तौहीद, नमाज, रोज़ा, ज़कात और हज। इनमें से 2 जो हैं वो सिर्फ उनके लिए हैं जिनको अल्लाह ने माल दिया है। जैसे ज़कात है वो तभी फ़र्ज होगी जब एक निसाब कर पहुंच जाएगा आदमी, और दूसरा हज है वो भी इतनी इस्तेतात हो कि घर को खर्चा देकर सफर का खर्चा हो तो फिर उसके ऊपर हज फर्ज होता है, वैसे फर्ज ही नहीं होता। 2 चीजें सब पे फर्ज है, नमाज और रोजा। 2 उन पर फर्ज है कि जिनके पास पैसा है, ये उन पर फर्ज की कि ये 2 काम करो ताकि तुम्हारी जिंदगी में तवाज़न रहे और माशरे में भी तवाज़न रहे। मसलन ज़कात दो, अल्लाह ने फरमाया, अल्लाह का हुक्म है, दो किसे? वो जो मुस्तहिक है, जो हो सकता है अपनी गुर्बत की वजह से उसका तवाज़न बिगड़ रहा हो, तुम मेरे हुक्म से ज़कात दो ताकि वो अपने तवाज़न में रहे। ये पूरी कायनात का तवाज़न और नज़म अल्लाह तबारक व तआला ने कायम रखा है। जब आप इसको बारीकी के साथ देखेंगे तो हर चीज इसी तरह, जिस तरह पूरी दुनिया के निज़ाम के अंदर अल्लाह ने बिल्कुल जोड़ के रखी है ना, इस्लाम का हर हुक्म इसी तरह है, पूरा मुआशरा उसी। मसलन एक आदमी कहता है कि मैंने दुनिया हासिल करनी है, उसका पूरा ज़हन हो जाता है कि दुनिया मैंने हासिल करनी है, तो क्या क्या चीजें उसके अंदर से निकलेंगी? धोखा वो करेगा, क्योंकि मंजिल उसकी ये है कि मैंने दुनिया हासिल करनी। वो फ्रॉड भी करेगा, वो धोखा भी करेगा, वो फरेब भी देगा, वो झूठ भी बोलेगा, ये सब चीजें करेगा जब उसके दिल के अंदर ये आ जाएगा कि मैंने दुनिया हासिल करनी है। अब इसके बिल्कुल बरक्स जो आदमी कहेगा कि मैंने आखिरत और जन्नत हासिल करनी है, वो क्या करेगा? वो ये सारी चीजें, झूठ से परहेज करेगा, धोखे से परहेज करेगा, फरेब से परहेज करेगा। अब आप देखें कि फसाद किस जहन के साथ है और फसाद के मुकाबले में इस्लाह किस जहन के साथ है। अगर कोई आदमी दुनिया हासिल करना चाहता है तो फिर कौन सी चीज रुकावट है कि वो दुनिया किसी को मार के क्यों ना हासिल करे, वो फरेब और धोखा दे के दुनिया क्यों ना हासिल करे, जब मकसद ही दुनिया, इससे आगे तो कोई मकसद ही नहीं है। लेकिन जन्नत क्या है? यानी जन्नत का जो अंबिया ने जो पैगाम दिया जन्नत, उससे आदमी को धोखे को, अपने धोखे को खत्म करना पड़ता है, फरेब को खत्म करना पड़ता है, झूठ को खत्म करना, ये जिंदगी के अंदर तवाज़न पैदा हो जाता है। अब आप देखें कि दोनों चीजों के फर्क से माशरे में जिस तरह के लोग ज्यादा होंगे, मसलन अगर दुनिया के तालब ज्यादा हैं तो फसाद ज्यादा होगा। जो हालत हमारी हुई हुई है उसकी बुनियादी वजह यह है कि दुनिया के तालब ज्यादा है, वो दुनिया चाहते हैं, और जब दुनिया चाहेंगे तो फिर लड़ाई होगी। क्यों? दुनिया का चाहने वाला कहता है सब कुछ मेरे पास आ जाए, वो कुछ भी देना नहीं चाहता, वो कहता मेरे पास आ जाए इकट्ठा और सारे मेरे में था। लेकिन इसके बरक्स जो आखिरत और जन्नत का तलबगार है, वो कैसे? कि वो जन्नत, वो जो उसके पास है वो भी देगा ताकि अल्लाह राजी हो जाए और मैं जन्नत में दाखिल होने का हकदार बन जाऊं। इसलिए दोनों की सोच के अंदर फर्क है और यहीं पर 2 सोच वाले आपस में टकराते हैं, एक दुनियादाराना सोच रखने वाला और दूसरा दीनदाराना सोच रखने वाला। अब दीनदाराना सोच रखने वाला जो है उसके अंदर कुर्बानी भी होगी, उसके अंदर इसार भी होगा, उसके अंदर मोहब्बत भी होगी। और इसकी मिसाल हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा। आप देखें जब हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा की तरबियत फरमा रहे थे तो कैसर किसरा के लोग उस वक्त महल्लात बना रहे थे, और हुजूर क्या बना रहे थे? हुजूर इंसान बना रहे थे, मुतवाजन इंसान बना रहे थे। हुजूर ने ना कोठी बनाई, ना हुजूर ने कोई बंगले बनाए, और हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो साथी थे, जो उनके पास था वो भी सब लुटा दिया, और इस अंदाज में लुटा दिया कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अगर किसी मौके पर कहा, कोई तकाजा रखा उनके सामने, तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु, जो कपड़े के ताजर थे और सबसे पहले हुजूर की तस्दीक करने वाले। अच्छा, इस चीज को हम पूरी तरह समझते नहीं। जो ताजिर होते हैं ना, वो बड़े नफा नुकसान को सामने रखते हैं, वो घाटे का सौदा नहीं करते। अब
حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکہ کے بڑے تاجر تھے. حضور نے جو دعوت دی وہ ایسی ویسی دعوت نہیں تھی. حضور مکہ والوں کے 360 معبودان کو، جو ان کے معبود تھے، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے خلاف آواز اٹھائی اور کہا تھا یہ معبود نہیں ہے، معبود اکیلا اللہ. یہ چھوٹی بات تو نہیں تھی. دیکھیں نا، کسی کے خدا کو گریبان سے پکڑ لینا اور اس کو جھوٹا کہنا، یہ چھوٹی بات تو نہیں تھی. اب یہ بات حضور کہہ رہے ہیں اور مکہ کا سب سے بڑا تاجر حضور کے ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے تصدیق کر رہا ہے کہ میں بھی آپ کے ساتھ. پوری تجارت داؤ پہ لگا لی کہ نہیں؟ پوری تجارت داؤ پہ لگا دی. اور پھر ایسا ہی ہوا، سارا مال حضور پہ خرچ کیا. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا آپ کی پسندیدہ چیزیں کیا ہیں؟ تو حضرت ابو بکر صدیق نے فرمایا ایک یہ کہ میرا مال ہو اور وہ میں آپ پہ خرچ کروں. ہاں، آپ پہ میں خرچ نہ کروں، ایک یہ جملہ ہے. چلے یہ بھی، اس میں دو جملوں میں فرق پتہ چل جائے گا. ایک یہ ہے کہ میرا مال ہو میں آپ پہ خرچ کروں، نہیں، فرمایا میرا مال ہو آپ اس کو خرچ کریں ایسے جیسے آپ کا اپنا ہی مال ہے، یہ مجھے بہت پسند ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ آپ کا چہرہ ہو میں دیکھتا رہوں، یہ مجھے بہت پسند ہے. اور تیسرا، میری بیٹی آپ کے نکاح میں ہو، آپ سے رشتہ داری کا یہ تعلق مجھے اور یہ نسبت مجھے بہت پسند ہے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اب حضرت ابو بکر صدیق ساری زندگی خرچ کرتے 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 غزوہ تبوک کے موقع پر حضور نے جب مال کا تقاضا کیا تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ اپنے گھر کا پورا مال لے کر آگے، اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر کا آدھا سامان لے کر آئے. اب جو حضرت عمر کا آدھا سامان تھا وہ حضرت ابو بکر کے پورے سامان سے زیادہ تھا. یعنی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کا پورا سامان اتنا تھا، ایک مثال ہے، اور حضرت عمر رضی اللہ گھر کا آدھا سامان اتنا تھا. اچھا، اب حضور کے پاس جب آیا تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال کا رخ بدل دیا. آپ نے فرمایا کتنا لائے کتنا چھوڑا. حضرت عمر رضی اللہ، نیکیوں میں ایک دوسرے سے مقابلہ کرنا چاہیے اور صحابہ کا مقابلہ ہوتا. حضرت عمر دیکھ رہے ہیں کہ آج تو میں ابو بکر سے آگے بڑھ جاؤں گا کیونکہ ان کی تو چند پونٹلیاں ہیں اور میری بہت بڑی پونٹلی ہے. لیکن جب حضور نے سوال کیا تو حضرت عمر دل میں سوچا کہ ابو بکر سے میں آگے بڑھ. حضور نے فرمایا کہ کتنا لائے کتنا چھوڑا. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو کچھ بھی تھا وہ سب لے آیا ہوں، گھر میں صرف اللہ اور اس کے رسول کا نام چھوڑا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے پوچھا، فرمایا سرکار آدھا لے آیا ہوں اور آدھا. اب یہ جو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنا کرتا بھی اتار کے سامان میں ڈالا اور ٹاٹ کا لباس پہنا. حضرت علامہ جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ وہ یہ روایت لکھتے ہیں کہ حضرت جبرائیل امین فرشتوں کے ساتھ آئے تو حضور نے دیکھا کہ وہ نوری مخلوق انہوں نے ویسا ہی لباس پہنا تھا جیسے ابو بکر نے پہنا. تو ان سے پوچھا آج یہ کلیکشن کہاں سے لی؟ فرمایا اللہ نے کہا آج سارے فرشتے اسی روپ میں ہو جاؤ جس روپ میں ابو بکر ہے. اور اللہ نے سلام بھیجا اور پھر ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیغام بھیجا کہ ابو بکر سے پوچھو اس حال میں مجھ سے راضی ہے. یہی تو ہوتا ہے ابو بکر صدیق اور صحابہ کا، سب کچھ لٹا دیا لیکن اپنا توازن بگڑنے نہیں دیا. اور پھر دوسرا نتیجہ، آخری جو اس کا نتیجہ کیا نکلا کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس تیار کی ہوئی جماعت نے حضور کی تربیت سے نکلنے کے بعد جہاں جہاں فتوحات کی ساری جگہوں کا توازن ٹھیک کر دیا. انشاءاللہ اس پہ کل بات ہوگی کہ حضور کے صحابہ جب نکلے ہیں تو پوری دنیا کا توازن جو غلط ہوا تھا، جو بگڑا ہوا تھا، وہ سارا توازن حضور کے صحابہ کرام نے اس سارے توازن کو درست کیا. اللہ تبارک و تعالیٰ عمل کی توفیق دے. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ وصحبہ. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی برحمتک یا